चांद रोशन चमकता सितारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा। इसको आज़ाद हुए 78 बरस मुकम्मल। जश्न आज़ादी मार्का हक की अजीम फतह के नाम कौम यौम आज़ादी भरपूर मिली जोशो जज्बे से मना रही है। 12 बजे से ही शहर शहर जश्न का समा। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा में आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। आसमान रंगो नूर से मुनव्वर। रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान, हैदराबाद, बहावलपुर, शेखुपुरा, LOC, वादिया नीलम, जीरो लाइन समेत शहर शहर आतिशबाजी दिलफरेब मनाजर से शहरी खूब महसूस हुए। आज शहर शहर तकरीबात का इनेकाद किया जाएगा। वफाकी दारुल हुकूमत और सूबाई दारुल हुकूमतों में तोपों की सलामी से दिन का आगाज़ होगा। मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब होगी। मज़ार इकबाल पर भी गार्ड्स तब्दीली की तकरीब का इनेकाद होगा। लाहौर में यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब हुजूरी बाग में होगी। वज़ीर आला मरियम नवाज़ कौमी परचम लहराएंगी। दुनिया मीडिया ग्रुप की जानिब से अहले वतन को यौम आज़ादी मुबारक। यौम आज़ादी मार्का हक का शानदार जश्न। इस्लामाबाद के जिना स्पोर्ट्स स्टेडियम में पुरवकार मरकजी तकरीब। सदर ममलिकत वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल बतौर मेहमान खुसूसी शरीक। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़, वफाकी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और दोस्त मुल्कों के सफ़ीरों की भी शिरकत। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, नेवल चीफ और एयर चीफ भी शरीक हुए। तीनों मुसल्लह अफ़वाज पर मुश्तमिल म्यूज़िक बैंड का शानदार मार्च पास्ट। पाक आर्मी, पाक बहरिया, पाक फ़िज़ाइया के चाको चौबंद दस्ते ने हिस्सा लिया। पंजाब रेंजर्स, FC खैबर पख्तूनख्वा के दस्तों ने भी मार्च पास किया। अलमबरदार दस्ते का मार्च पास के शानदार मुजाहरा। कौमी परचम की आमद पर हाजरीन का खड़े होकर पुरतपाक इस्तकबाल। हाजरीन की खड़े होकर कौमी परचम को सलामी। पुरवकार तकरीब में पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों की सलामी, तैयारों की गनगरज, SSG कमांडोज का मार्च पास का मुजाहरा। फ़िज़ा अल्लाहु अकबर के नारों से गूंज उठी। तुर्की, आज़रबैजान के दस्तों का भी मार्च पास। परेड कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद उमर अवान ने परेड में कमांड की। शफ़क़त अमानत अली खान ने मिली नगमा गाकर हाजरीन का लहू गरमा दिया। भारत को अपनी बेपनाह जंगी ताकत का घमंड था। 4 दिन में भारत का गुरूर मिट्टी में मिला दिया। हमारी मुसल्लह अफ़वाज की जुर्रत और बहादुरी ने तारीख और जोग्राफिया बदल डाला। भारत को ऐसा सबक सिखाया जिसे वो कभी भुला नहीं पाएगा। मार्का हक में साबित किया कि हम इस आज़ादी की हिफाजत करने की ताकत रखते हैं। फील्ड मार्शल का कायदान सलाहियत से भारत के खिलाफ अजीम फतह। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को कौम का अजीम बेटा करार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जश्न आज़ादी की मरकज़ी तकरीब से खिताब। कहा, उम्मीद है डोनाल्ड ट्रंप मसला कश्मीर हल कराएंगे। अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने जंगबंदी के लिए ठोस कोशिश की। वज़ीर आज़म की तमाम सियासी जमातों को मिसाक इस्तेहकाम पाकिस्तान का हिस्सा बनने की दावत। पाकिस्तान की खातिर इख्तलाफ को भुलाकर हमें एक होना होगा। सियासी तकसीम, खोखले नारों से आगे बढ़ें। हम आगे बढ़कर पाकिस्तान के लिए इज्तिमाई सोच अपनाएं। हम किसी नए फितने को जगह नहीं देंगे। सियासत का हक है मगर रियासत के खिलाफ बगावत का हक नहीं। सबको एहतजाज का हक है, जलाओ घेराव और गाली का नहीं। तनकीद का हक है लेकिन तौहीन का नहीं। हम किसी को इसकी इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तश्कील का ऐलान। मुसल्लह अफ़वाज का मुल्की खुद मुख्तारी और इक़्तिदार के दिफा के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा। यौम आज़ादी पर मुसल्लह अफ़वाज चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की जानिब से कौम को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। पैगामात में कहा, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। मुसल्लह अफ़वाज वतन के दिफा के लिए हम वक्त तैयार हैं। अर्ज़ पाक की खातिर किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा। मुसल्लह अफ़वाज और कौम के दरमियान अटूट रिश्ता हमारी इज्तिमाई कुव्वत की बुनियाद है। एक मजबूत, खुशहाल और तरक्की याफ्ता पाकिस्तान के ख्वाब को हकीकत बनाएंगे। ये दिन हमारी यकजहती और रोशन मुस्तक़बिल के लिए फ़तह की अलामत है। बुनियान पाकिस्तान को ख़िराज अक़ीदत पेश करते हैं। बुनियान पाकिस्तान की कुर्बानियों की वजह से हमें आज़ादी हासिल हुई। 14 अगस्त और दूसरे कौमी अहमियत के दिनों पर PTI का पुरतशद्दुद एहतजाज रूटीन बन गया है। तहरीक इंसाफ ने कभी दहशत गर्दी की मजम्मत नहीं की। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, इस साल फौज के 700 शहदा ने जान दी। PTI के किसी लीडर्स ने ताज़ियत बयान नहीं दिया। कोई शख्स या लीडर वतन से बढ़कर नहीं।
اول و آخر پاکستان نے اسد قیصر نے کہا تھا کے پی میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن نہیں کرنے دیں گے۔ پاک بھارت جنگ کے دوران علیمہ خان مودی کے ساتھ سازبار کا الزام عائد کرتی رہیں۔ معرکہ حق کی فتح سے آزادی کا جشن دوبالا۔ کراچی سے خیبر، گلگت سے گوادر، وطن سے محبت کا والہانہ اظہار۔ نگر نگر قریہ قریہ سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ گلیاں محلے شاہراہیں سج گئیں، جگہ جگہ چراغاں۔ بچے بھی جشن آزادی کی خوشی سے سرشار۔ جھنڈیوں، بیجز و دیگر آرائشی سامان کی خریداری۔ لاہور میں آزادی کا جشن، مینار پاکستان کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا۔ گریٹر اقبال میں قومی پرچموں کی بہار۔ جیلانی پارک میں لاہور کا سب سے بڑا قومی پرچم لہرا دیا گیا۔ تمام انڈر پاسز اور اہم شاہراہیں برقی قمقموں سے منور۔ آسمان پر لہراتے پرچم اور روشنیوں کا سمندر۔ سول سیکریٹریٹ لاہور حب الوطنی کی علامت بن گیا۔ سکھر میں 3000 سے زائد بچوں نے سبز اور سفید کپڑے زیب تن کر کے بڑا قومی پرچم بنا دیا۔ پریڈ گراؤنڈ اسلام آباد میں دفاعی ساز و سامان کی نمائش کا اہتمام۔ معرکہ حق میں استعمال مختلف جنگی ہتھیار اور دیگر فوجی ساز و سامان بھی موجود۔ گورنر ہاؤس میں اونٹ ریلی کا اہتمام۔ کامران ٹیسوری، ایمان اور یو اے ای کے قونصل جنرل بھی موجود تھے۔ جشن آزادی کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا۔ تھرپارکر میں جشن آزادی کے رنگ، اونٹوں اور گھوڑوں پر سبز ہلالی پرچم لہرا کر سواری کا لطف۔ دلی دروازے لاہور سے رنگیلا رکشہ پریڈ کا شاندار انعقاد۔ ملی نغموں اور ڈھول کی تھاپ پر عوام نے دل موہ لیے۔ وزیر خان چوک میں آرٹس اینڈ کرافٹ فیسٹیول کا اہتمام۔ فن پاروں کی نمائش۔ مصوری، خطاطی اور فیس پینٹنگ توجہ کا مرکز۔ قومی اسمبلی میں انسداد دہشت گردی ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور۔ بل میں نوید قبن کی ترمیم منظور۔ عالیہ کامران کی ترمیم مسترد۔ اپوزیشن نے انسداد دہشت گردی ترمیم بل کی مخالفت کر دی۔ مولانا فضل الرحمان سمیت جے یو آئی فے ارکان کا واک آؤٹ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور نے کہا ہے کہ کوئی بھی قانون ماورائے انسانی حقوق نہیں ہو سکتا۔ اجلاس میں پیٹرولیم ترمیمی بل بھی منظور۔ حزب اختلاف کی مخالفت۔ آذربائیجان کے نائب وزیر دفاع اور چیف آف جنرل اسٹاف کا جی ایچ کیو کا دورہ۔ پاک فوج کے چاق چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ معزز مہمان نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے آذربائیجان کے نائب وزیر دفاع کی ملاقات۔ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ آذربائیجان کے نائب وزیر دفاع نے فیلڈ مارشل کو آذربائیجان کے اعلیٰ ترین پیٹریاٹک وار میڈل سے نوازا۔ پیٹریاٹک وار میڈل صدر الہام علیوف کی جانب سے فوجی تعاون کے شعبے میں خدمات کے اعتراف میں دیا گیا۔ آذربائیجان کے نائب وزیر دفاع نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ عسکری قیادت کا دفاعی تعاون بڑھانے اور خطے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق۔ فیلڈ مارشل کا آذربائیجان کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ فیلڈ مارشل کا معرکہ حق کے دوران آذربائیجان کی یکجہتی اور یوم آزادی کی تقریب میں شرکت پر اظہار تشکر۔